अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ के साथ मैं हूं अली अनीक सैयद। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको बताएं कि इलेक्शन की तारीख एस्टेब्लिशमेंट नहीं देगी, इमरान खान को सियासतदानों के साथ बैठना होगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में बातचीत। कहा कि उन्होंने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत नहीं दी। तहरीक इंसाफ ने एस्टेब्लिशमेंट को गाली देकर, दबाव डालकर, इल्ज़ामात लगाकर देख लिया। इसके बावजूद एस्टेब्लिशमेंट ने उनको तारीख लेकर नहीं दी, वो आइंदा भी नहीं देगी। पंजाब हुकूमत गिराने का भी ऐलान कर दिया। कहा कि पंजाब हुकूमत 2-3 वोटों पर खड़ी है। पंजाब हुकूमत को जिस तरह चलाया जा रहा है, हम चाहेंगे कि वो तब्दील हो। सदर आरिफ अलवी पर भी तनकीद। बोले वो आर्मी चीफ तकर्री के फाइल बगल में लेकर इमरान खान के पास जा पहुंचे। इससे क्या हो जाता, फैसला वही होना था जो वजीर आज़म ने किया। मैंने इनको मुज़ाकरात की दावत नहीं दी। मैंने इनको जो हकीकत है, जो दीवार पे लिखा है, उसे पढ़ने की और इन्हें जो है वो एक सजेशन दी है कि ये जो आप समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट आपको इलेक्शन की डेट लेके देगी, ये गलत है। इस्टेब्लिशमेंट आपको इलेक्शन की डेट नहीं लेके देगी। आपने उनको ब्लैकमेल करके देख लिया। आपने पिछले 5-6 माह उनको गालियां, ताने, दबाव सारा कुछ करके देख लिया और आप उसके बावजूद जो है वो आपको उन्होंने डेट लेके नहीं दी, आइंदा भी नहीं देंगे। अगर आपने डेट लेनी है तो आप सियासतदानों में वापस आएं, सियासतदान बने, पार्लियामेंट में आके बैठे या सियासी जमातों के साथ बैठे। सदर पाकिस्तान गरीब तो मुस्कीन आदमी है, वो किस तरह से बगल में फाइल दबा के तो वो लाहौर पहुंचा और लाहौर पहुंच के जो है वहाँ से वो मशवरे का जो है वो करके तो वापस आया। और करना क्या था, सिर्फ साइन करने थे, जो फॉर्मल जो एक फॉर्मेलिटी है कॉन्स्टिट्यूशन की, उसने कोई फैसला नहीं करना था। फैसला वही था जो वज़ीर आज़म ने कर दिया। ही बिल्कुल गिराएंगे, क्यों नहीं गिराएंगे। इनकी जो पंजाब में हुकूमत है वो बिल्कुल 2-3 वोटों के ऊपर जो है वो खड़ी है। पंजाब हुकूमत जो इस वक्त जिस तरह से चलाई जा रही है और जिस तरह से वहाँ पे तबाही हो रही है, उस हुकूमत को जो है वो चेंज किया जाए। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा है कि जराइम पेशा लोगों से हमने क्या बात करनी है, सिवाय एक बात के कि इलेक्शन कराएं। अगर इलेक्शन नहीं कराना चाहते तो इनसे क्या बात करूं। मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम इलेक्शन से आएगा, ये डर रहे हैं, लेकिन इलेक्शन जब भी होंगे ये हार जाएंगे। इलेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा अक्टूबर तक चले जाएंगे, हमने इन पर प्रेशर रखना है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इस्तांबुल में PNS खैबर का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि तुर्की ने हर मुश्किल वक्त में हर आलमी फोरम पर पाकिस्तान का साथ दिया। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान को भी तवानाई की किल्लत का सामना है। पाकिस्तान और तुर्की को काबिल तजदीद तवानाई के हसूल के लिए मिलकर काम करना होगा। तुर्क सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुतहद हैं, दहशतगर्दी के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर गामजन हैं, पाकिस्तान के साथ दिफा समेत हर शोबे में ताउन बढ़ाना चाहते हैं। PTI के एहतजाज के सबब इस्लामाबाद का रेड जोन सील, पिंडी और इस्लामाबाद को मिलाने वाले फैसलाबाद इंटरचेंज और 0 पॉइंट पर कंटेनर्स रख दिए गए। पुलिस के मुताबिक फैसलाबाद और 0 पॉइंट को मरी रोड से इस्लामाबाद दाखिले के लिए बंद किया जा रहा है और इसे जुज़वी बंद किया जाएगा। कश्मीर चौक से रेड जोन और शहर की जानिब दाखिले को भी जुज़वी बंद कर दिया गया है। 26 नंबर चुंगी और कोराल चौक से भी जुज़वी तौर पर दाखिला बंद है। डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली वासिक क़यूम अब्बासी का कहना है कि तहरीक इंसाफ का रावलपिंडी में जलसा एक दिन का इवेंट है, जलसा एक दिन से ज़्यादा करने का कोई इरादा नहीं। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम ने पाकिस्तान में PTI रहनुमा ने कहा कि मार्च के लिए सिक्योरिटी के इंतजाम तसल्ली बख्श हैं। PTI पाक इंग्लैंड टेस्ट मैच में कोई रुकावट नहीं डालेगी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि राना सनाउल्लाह नाकाम हैं तो इस्तीफा देकर फैसलाबाद में दुकान खोल लें। नून लीग वाले सिर्फ कमरों के शेर हैं। खतरात के बावजूद इमरान खान बाहर निकले हैं। माफिया के खिलाफ लड़ाई आखिरी मराहिल में है। अवाम को इलेक्शन के जरिए हुकूमत मुंतखब करने दी जाए। लाहौर से ज़ीशान बख्श की रिपोर्ट। सलमान पाक लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने कहा, वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह रोजाना कहते हैं कि फलां को खतरा है। अगर ऐसे है तो क्या आप चूरन बेचने बैठे हैं? अगर आप नाकाम हैं तो दुकान खोलें। इन लोगों ने मीशत और सियासत का बेड़ा गर्क कर दिया है। राना सनाउल्लाह को मैं कहना चाहता हूँ कि रोज टीवी पे आके सिर्फ ये कहना कि फलाने को भी खतरा है, फलाने को भी खतरा है, तो आप यहाँ क्या चूरन बेचने के लिए बैठे हुए हैं? तो अगर आप इतने ही नाकाम हैं तो आप अपना इस्तीफा दें और कोई और काम करें। जाके आप जाके फैसलाबाद में जो है वो अपनी ऊन की दुकान खोलें।
وہ کام کریں جو آپ کو آتے ہیں۔ فواد چودھری کا کہنا تھا نواز شریف اور ان کی فیملی یورپ کی سیاحت پر نکلی ہے، قوم کے پیسوں پر عیاشی کر رہے ہیں۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ الیکشن کی طرف خود ہی چلے جائیں تو بہتر ہے، مافیاز کو شکست دینا ضروری ہے۔ ان کا جو تیا پانچا ہے وہ الیکشنوں میں ہونا ہے، الیکشن آپ کو کرانے پڑنے ہیں، آپ آرام سے کروا لیں یا آپ کو جو ہے وہ زبردستی کرانے پڑیں گے، آپ کے پاس آپشن نہیں ہے، الیکشن کے لیے آپ کو جانا پڑے گا اور یہ آپشن کسی کے پاس بھی نہیں ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کی طرف خود چلے جائیں تو اچھا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما کا کہنا تھا کہ خواجہ آصف لکشمی چوک میں اکیلے کھانا کھا کر دکھائیں، انڈے نہ پڑے تو کہنا۔ مریم اورنگزیب اور شیری رحمان وہ کام کریں جو انہیں آتا ہے۔ کیمرہ مین سفیر احمد کے ساتھ ذیشان بخش، جیو نیوز، لاہور۔ نون لیگ کے سینئر رہنما اور وفاقی وزیر ایاز صادق نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی جلد الیکشن کا مطالبہ کر رہی ہے، مگر حکومت تو انتخابات کرانے میں 6 ماہ کی تاخیر بھی کر سکتی ہے۔ جیو نیوز کے پروگرام نے پاکستان میں ایاز صادق نے کہا کہ حکومت کے پاس یہ کارڈ بھی ہے کہ اگر ملک میں معاشی ایمرجنسی کی صورتحال ہو تو الیکشن میں 6 ماہ کی تاخیر ہو سکتی ہے۔ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن 6 مہینے آگے بھی بڑھائے جا سکتے ہیں، ہم نہیں مانگ رہی ہے، مگر کانسٹیٹیوشن میں تو یہ ہے کہ اگر علی الیکشن کرانے تو پرائم منسٹر کا پروگیٹو ہے۔ اگر ہم جلسے جلوسوں سے کے دباؤ میں آ کے نیا الیکشن کرانے مان گئے تو پھر اگلی دفعہ کوئی اور جماعت آ جائے گی، اس سے دفعہ اگلی ہر 6 مہینے کے بعد لوگ آئیں گے کہیں گے جی علی الیکشن کرا دیں، ہمیں یہ گورنمنٹ نہیں منظور۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود 1% بڑھا دی ہے۔ روپیہ ادھار لینے کا سود 15% سے بڑھا کر 16% کر دیا گیا ہے۔ بینک کے مطابق شرح سود بڑھانے کا مقصد مہنگائی کم کرنا اور مالیاتی شعبے کو تحفظ دینا ہے۔ ملک میں مہنگائی کی شرح 30.16% تک جا پہنچی ہے۔ چینی 1 روپے 20 پیسے فی کلو مہنگی ہوئی، 1 درجن انڈے 21 روپے 50 پیسے مہنگے ہوئے، 1 کلو زندہ مرغی 12 روپے 60 پیسے، 1 کلو پیاز 4 روپے 48 پیسے اور 1 کلو آلو 1 روپے 94 پیسے مہنگے ہو گئے۔ دودھ، دہی، گائے کا گوشت، بکرے کا گوشت، دالیں، چائے کی پتی، لہسن اور چاول بھی مہنگے ہوئے ہیں۔ ایک ہفتے میں 9 اشیاء سستی بھی ہوئیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے بین الاقوامی جریدے بلومبرگ کی رپورٹ کا عکس شیئر کرتے ہوئے کہا ہے کہ بلومبرگ نے 1 سال میں پاکستان کے دیوالیہ ہونے کے خدشات کو 10% کی کم ترین سطح پر رکھا ہے۔ یہ اس رپورٹ کی بالکل الٹ ہے جو ہمارے ایک سیاسی رہنما نے بتایا تھا۔ اسحاق ڈار نے کسی کا نام لیے بغیر کہا کہ اس بے ایمان رہنما نے کہا تھا کہ پاکستان کے دیوالیہ ہونے کے امکانات 93% ہیں۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان اپنی ادائیگیوں کی تکمیل بروقت مکمل کرے گا۔ اور کراچی کے علاقے ڈی ایچ اے فیز 5 میں پولیس اہلکار کو قتل کر کے سویڈن فرار ہونے والے خرم نثار کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا ہے۔ الزام عائد کیا ہے کہ پہلے پولیس اہلکار نے فائرنگ کی، اس نے اپنے دفاع میں گولی چلائی۔ آزاد کشمیر میں بلدیاتی الیکشن کے پہلے مرحلے کے تحت مظفر آباد ڈویژن میں پولنگ کے لیے میدان اتوار کو سجے گا۔ خوبصورت وادیوں کے سرد موسم میں سیاسی پارا ہائی ہے۔ مظفر آباد ڈویژن کے 3 اضلاع مظفر آباد، نیلم اور جہلم میں سیکیورٹی انتظامات سمیت ضلع انتظامیہ کی تیاریاں جاری ہیں۔ محمد عارف فرفی کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ 31 سال کے طویل انتظار کے بعد بالآخر آزاد کشمیر میں بنیادی جمہوری نظام دوبارہ بحال ہونے جا رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے مطلوبہ سیکیورٹی دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے الیکشن کمیشن نے پورے آزاد کشمیر میں ایک ہی روز کے بجائے 3 مرحلوں میں پولنگ کرانے کا نیا شیڈول جاری کر دیا ہے۔ پہلے مرحلے میں مظفر آباد ڈویژن کے 3 اضلاع مظفر آباد، نیلم اور جہلم ویلی میں 27 نومبر کو پولنگ کا شیڈول جاری کیا گیا ہے، جبکہ 3 دسمبر کو پنچ ڈویژن اور 8 دسمبر کو تیسرے مرحلے میں میرپور ڈویژن میں پولنگ ہوگی۔ آزاد کشمیر میں بلدیاتی نظام کا ڈھانچہ شہری اور دیہی علاقوں کے وارڈز پر مشتمل ہے۔ شہری علاقوں کی ٹاؤن کمیٹیز، میونسپل کمیٹیز اور بڑے شہروں میں میونسپل کارپوریشنز کے وارڈز کے لیے ووٹر ایک ووٹ کاسٹ کرے گا، جبکہ دیہی علاقوں میں یونین کونسل کے وارڈز پر اور ہر یونین کونسل خود ڈسٹرکٹ کونسل کے لیے حلقہ انتخاب کے طور پر مقرر کی گئی ہے۔ یوں یونین کونسل میں ہر ووٹر ایک ووٹ اپنے وارڈ کے ممبر یونین کونسل کے لیے اور دوسرا ووٹ ڈسٹرکٹ کونسل کے ممبر کے لیے کاسٹ کرے گا۔ آزاد کشمیر بھر کی مقامی حکومتوں میں خواتین اور نوجوانوں کی نمائندگی کو یقینی بنانے کے لیے تمام کونسلز اور میونسپل کارپوریشن سمیت ہر ٹاؤن یا اور میونسپل کمیٹی میں 12.5% بالواسطہ نمائندگی دی جائے گی۔
मकामी हुकूमतें मकामी सतह पर अपने हालात के तहत बजट बनाने, लोकल टैक्सेस लगाने और उन्हें मकामी सतह की तरक्याती सरगर्मियों पर खर्च करने के लिए बाअख्तियार होंगी, जबकि रियासती सतह की पॉलिसियां तैयार करने के दौरान इलाके के मेंबर असम्बली के जरिए आला सतह पर अपनी तजावीज़ भी दे सकेंगी। कैमरामैन नईम अहमद के साथ मोहम्मद आरिफ उर्फी, जियो न्यूज़, मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। ताज़ा तरीन खबर दें आपको, मोटरवे M2 को लाहौर से शेखुपुरा तक शदीद धुंध की वजह से बंद कर दिया गया है। मोटरवे पुलिस इस बात की तस्दीक कर रही है कि मोटरवे M2 को लाहौर से शेखुपुरा तक शदीद धुंध की वजह से बंद कर दिया गया है। मनाजिर में आप देख सकते हैं धुंध ने डेरे डाल लिए हैं और शहरियों को ये हिदायत जारी की जा रही हैं कि वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें और उसे इज्तनाब करें, क्योंकि इस वक्त मोटरवे पर धुंध है। M2 को इस वक्त लाहौर से शेखुपुरा तक के सफ़र के लिए बंद कर दिया गया है।